स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 22 दिसंबर की 25 खबरें। इसराइल के गाजिबाना फैसलों का सिलसिला जारी। मगरबी किनारे में मजीद 19 नई यहूदी बस्तियां कायम करने की मंजूरी। 3 साल में बस्तियों की तादाद हुई करीब 70। मगरबी ममालिक में मुकीम यहूदियों को इसराइल वापस आ जाने इसराइली वज़ीर ख़ारजा का मशवरा। कहा, मुखालिफ यहूदी जज्बात से बचने इसराइल वापस आना ज़रूरी। बहर अस्वद में यूक्रेन का ड्रोन तैयारे से हमला। 2 रूसी बहरी जहाज़ों को नुकसान। इलाकाई हुक्काम ने दी इत्तला। जहाज़ों के अमले को बाहिफाजत निकाल लिए जाने का दावा। अमेरिका की जानिब से वेनेजुएला के करीब एक और ऑयल टैंकर को निशाना बनाने की कोशिशें। ताक़ुब शुरू। वेनेजुएला की तेल के सनद को निशाना बनाने ट्रंप के इंतबाह के बाद इख्ताम। सोशल मीडिया स्क्रीनिंग की तोसी। अमेरिकी क़वानीन का हिंदुस्तानियों पर मनफी असर। अमेरिका के नए वीज़ा कवायद की वजह H1B वीज़ा अपॉइंटमेंट्स मनसूख। लाखों पेशावर बंदिश का शिकार। हमने अल्लाह की मदद को आते हुए देखा। ऑपरेशन सिंदूर पर पाकिस्तानी आर्मी चीफ आसिम मुनीर का बयान वायरल। पाकिस्तानी मीडिया में गैबी मदद सुर्खियों में। बांग्लादेश में मुखालिफ हिंद जज्बात खतरनाक। साबिक PM शेख हसीना का बयान। कहा, यूनिस हुकूमत में शिद्दत पसंदों के हौसले बुलंद। सूरत हाल पर इजहार तशवीश। PM ऑफिस से दरगाह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को चादर की रवानगी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त। अदालत ने समाअत से किया इनकार। हिंदू सेना ने दायर की पिटीशन। यूनियन मिनिस्टर किरण रिजिजू की दरगाह अजमेर शरीफ पर हाजिरी। उर्स के ज़िमन पेश की चादर। मुल्क में अमन व हम आहंगी की दुआ की। कहा, सूफी रिवायात मुल्क की यकजहती व भाईचारे की अलामत। KCR की सेकुलर रिवायात बरकरार। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के उर्स पर अजमेर शरीफ के लिए चादर रवाना। BRS कायदीन की अजमेर शरीफ रवानगी। अमन व भाईचारे के लिए दुआएं। BJP बन गई मुल्क की अमीर तरीन सियासी जमात। 2024-25 में पार्टी को मिले 6,654 करोड़ के अतियात। कांग्रेस को मिलने वाले अतियात में भारी गिरावट। बाबरी मस्जिद की तामीर की बात सियासी साजिश। बंगाल में बाबरी तर्ज की मस्जिद पर RSS सरबराह का रिमार्क। मोहन भगवत को हुमायूं कबीर का जवाब। कहा, बंगाल में नहीं होने देंगे फसाद। महाराष्ट्र में AIMIM की तारीखी कामयाबी। बल्दी इलेक्शन में 1 मेयर और 83 काउंसलर्स मुंतखब। कामयाबी पर महाराष्ट्र मजलिस सदर इम्तियाज जलील का इज़हार तशक्कुर। कहा, ये जीत अवामी भरोसे की जीत। हिमाचल प्रदेश में कश्मीरी ताजिर को भारत माता की जय के नारे पर मजबूर करने की कोशिश। रोजगार के लिए निकलने वाले कश्मीरी ताजिरों पर हमले की JKSA ने की मजम्मत। दिल्ली में खराब मौसम की वजह फिजाई सफर पर असरात का सिलसिला जारी। 10 परवाजें खराब रोशनी की वजह हुई मनसूख। 150 से ज्यादा परवाजें ताख़ीर से चलाई गई। तेलंगाना में भी जल्द होगा SIR का आगाज। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ज्ञानेश कुमार का ऐलान। बूथ लेवल ओहदेदारों से खिताब। कहा, फहरिस्त राय दहिंदगान को दुरुस्त बनाना जरूरी। सदर जमहूरिया हिंद मुर्मूम का हैदराबाद में सरमाई तातीलात का क़याम हुआ मुकम्मल। राष्ट्रपति नीलाम में एट होम। गवर्नर, चीफ मिनिस्टर और दीगर मेहमानों की शिरकत। आज से असल लड़ाई शुरू। KCR का ऐलान। तेलंगाना में अमन व अमान पर KCR की तशवीश। वेंतारा के नाम पर जू पार्क की जमीन बेचने का कांग्रेस पर लगाया संगीन इल्जाम। तेलंगाना में कोई हुकूमत है भी या नहीं। 2 साल में रियासत की तरक्की के लिए कुछ नहीं किया गया। हुकूमत के खिलाफ जद्दोजहद करने BRS सरबराह KCR का ऐलान। चंद्रबाबू नायडू के इशारों पर नाच रही है BJP। KCR का मोदी क़यादत मरकज पर बड़ा हमला। 2 टूक कहा, तेलंगाना के लिए BJP हमेशा मनहूस हुई साबित। KCR और KTR तेलंगाना की मईशत के माली दहशतगर्द। CM रेवंत रेड्डी का संगीन रिमार्क। 8 लाख करोड़ कर्ज में रियासत को ढकेलने का इल्जाम
اسمبلی میں مباحثے کا چیلنج۔ ہیٹ سپیچ قانون پر تلنگانہ بی جے پی کی سخت مخالفت، کانگریس پر سیاسی انتقام کا الزام، رام چندر راؤ کا دعویٰ نفرت انگیز تقریر کے نام پر بی جے پی کو دبانے کی ہے کوشش۔ سنکرانت کے موقع پر چینی مانجے کے استعمال اور فروخت پر پولیس کی سخت وارننگ، حیدرآباد پولیس کا خصوصی نگرانی کا اعلان، محفوظ پتنگ بازی کی دی گئی ہدایت۔ ایکٹریس ندھی اگروال کے بعد سمانتھا بھی ہجوم کی زد میں، حیدرآباد میں ساڑی شو روم کے افتتاح کے دوران سمانتھا کو ہجوم کی بدتمیزی کا سامنا، ویڈیو ہوا وائرل، سیکیورٹی پر پھر اٹھے سوالات۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں اچانک اچھال، 22 کیرٹ سونے کی قیمت، گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,24,000 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,37,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,30,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے بی بی این اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور، ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلاگوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔